नाजरीन, वर्ल्ड टुडे में खुशामदीद। पाकिस्तान 22 और 23 मार्च को इस्लामाबाद में इस्लामी ताउन तंजीम के वज़ीर ख़ारजा की कौंसिल के 48वें इजलास की मेज़बानी कर रहा है। वज़ारती कॉन्फ्रेंस का मौजू इत्तेहाद, इंसाफ और तरक्की के लिए शराकत दारी है। ये इजलास पाकिस्तान की आज़ादी की 75वीं सालगिरह के मौके पर मुनक्किद हो रहा है। इजलास में OIC ममालिक के वज़ीर ख़ारजा के अलावा अक़वाम मुत्तहिदा के सीनियर नुमाइंदे, अरब लीग और खलीज ताउन कौंसिल समेत इलाकाई और बैनुल-अक़वामी तंजीमें भी शिरकत कर रही हैं, जबकि वज़ीर आज़म इमरान खान 22 मार्च को इफ्तिताई इजलास से खिताब करेंगे। OIC के हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ बैनुल-अक़वामी अमूर के माहिर जनाब मुनव्वर मिर्ज़ा साहब मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं। मिर्ज़ा साहब, जैसा कि आप जानते हैं कि OIC के वज़ीर ख़ारजा का इजलास होने जा रहा है, मुबस्सरीन के नज़दीक तो सियासी, सिक्योरिटी, समाजी और इक़्तिसादी मैदानों में कहा जाता है मुस्लिम दुनिया के सामने जो मौक़े और चैलेंजेस मौजूद हैं, इसके पस मंज़र में अगर देखें तो इस इजलास को खासी अहमियत दी जा रही है। आप इस इजलास के इनेकाद को कैसा देख रहे हैं? बिल्कुल नवीद, सबसे अहम बात तो ये है कि ये एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी इजलास है, 48 इजलास है OIC के फॉरेन मिनिस्टर्स का, यानी इस्लामी ताउन तंजीम के फॉरेन मिनिस्टर्स का 48वां इमरजेंसी यानी एक्स्ट्राऑर्डिनरी इजलास है, जिसे पाकिस्तान की रिक्वेस्ट के ऊपर बुलाया गया है। ठीक है, लेकिन ये बात मैं आपको बताता चलूँ कि इसका जो बुनियादी मकसद है वो ये है कि अफगानिस्तान का जो अलमिया रोनुमा हो रहा है अमेरिका के जाने के बाद, वहाँ पर जो गुर्बत, जहाँ वहाँ पर जो भूख, अफलास और जो दीगर मसाइल पैदा हो गए हैं सरमाए की कमी होने की वजह से, एडमिनिस्ट्रेशन के लैग की वजह से, उसके लिए सरमाया फराहम किया जाए। जो फंड अमेरिका और दूसरे इदारों ने मुंजमद कर दिए हैं उनको रिलीज कराया जाए। तो बुनियादी तौर पे इसका पस मंज़र तो ये है। इसीलिए जो अफगान तालिबान के जो एक्टिंग फॉरेन मिनिस्टर हैं उनको भी पाकिस्तान ने मदऊ किया है कि उनको ये मौका मिल सके कि वो जो फॉरेन मिनिस्टर 57 इस्लामिक कंट्रीज के हैं वो उनसे वो बातचीत कर सके। जी नवीन। ठीक है, मिर्ज़ा साहब, ये बताइएगा कि OIC की वज़ारती कॉन्फ्रेंस का मौजू जो है, अभी मैंने बताया भी, इत्तेहाद, इंसाफ और तरक्की के लिए शराकत दारी है। OIC ममालिक के लिए ये मौजू कितना अहम और ज़रूरी समझते हैं? देखिए, अगर आप गौर करें तो ये एक जनरल सा मौजू है। इत्तेहाद यकीनी बात है, बहुत बड़ी हमारी तो वो ख्वाहिश रही है, पाकिस्तान की बहुत बड़ी ख्वाहिश रही है कि इस्लामी ममालिक जो है उनमें इत्तेहाद हो, और बाकी ममालिक की भी ये ख्वाहिश है कि इस्लामी ममालिक में कोई डिफरेंसेस ना हो। अगर इत्तेहाद ना हो तो कम से कम डिफरेंसेस ना हो। आपने देखा कि गुज़िश्ता सालों में ये डिफरेंसेस बड़े खुल के भी सामने आए हैं मुख्तलिफ शक्लों के अंदर, है ना। और पाकिस्तान ने कोशिश भी की कि किसी तरह इसके अंदर कोई सालिसी का किरदार अदा कर सके। ताहम अब अल्लाह का शुक्र है कि बेहतर सूरत हाल है। ईरान और सऊदी अरेबिया में भी बातचीत हो रही है और यमन के मसाइल की तरफ भी को हल करने की कोशिश भी की जा रही है और दूसरे मामला को भी तय करने की कोशिश की जा रही है। तो एक तरह से माहौल बन रहा है। लेकिन जो आपने टॉपिक को बात की है वो तो हमेशा ही अहम है कि देखिए, इत्तेहाद होना चाहिए, फिर यूनिटी के अलावा तरक्की होनी चाहिए और इंसाफ होना चाहिए इस्लामी ममालिक में। तो ये चीज़ें तो सब अहम है, लेकिन ये एक जनरलाइज सा कॉन्सेप्ट है और इससे तो मुसलसल होना चाहिए। और बेसिकली अगर आप ये गौर करें तो इस्लामी जो चार्टर है इस OIC का, उसके अंदर भी यही है कि वो ये कहता है कि ताउन किया जाए जो सेक्टर्स हैं कल्चर के, उसके बाद ट्रेड के और दीगर मामलात के अंदर, ताकि इस्लामी ममालिक के अंदर, देखिए ना, हर मुल्क कोई अफ्रीका में है, कोई एशिया में है, कोई वसी एशिया में है, कोई जनूबी एशिया में है, कोई साउथ ईस्ट एशिया में है। तो बड़ा फर्क है ना आपस के कल्चर के। लेकिन जो बाइंडिंग फोर्स है कि इनका सबका बुनियादी बात यह है कि ये सब इस्लाम से वाबस्ता है। तो कोशिश ये है कि ये यूनिटी कायम हो और तरक्की भी हो। जी अच्छा, बिल्कुल आपने सही बिल्कुल इस तरफ इशारा किया कि जो मौजू है वो बिल्कुल बुनियादी है। यानी किसी भी फोरम की के हवाले से बात की जाए तो इत्तेहाद और शराकत दारी के बगैर तो कोई चीज़ कायम रह ही नहीं सकती।
اب آگے پڑھتے ہیں کہ اس اجلاس میں جو ہے علاقائی منظرنامے کے جائزے کے علاوہ جو ہے اجلاس فلسطین اور جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ اپنی درینہ یکجہتی اور حمایت کی توثیق بھی کرے گا۔ اس تمام معاملے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کس قدر اس اجلاس کا اثر ان حل طلب مسائل پر پڑنے کی امید کی جا سکتی ہے؟ دیکھیے، اسلامی کانفرنس کا جب بھی اجلاس ہوتا ہے، چاہے وہ ہو چاہے فارن منسٹرز کا ہو، تو کچھ مسائل کانسٹنٹ ہو۔ ایک فلسطین کا مسئلہ 1948 کے بعد سے چلا آ رہا ہے نا، اور اسرائیل کا غاصبانہ قبضہ ہے۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں کہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ مسلسل اس کے ایجنڈے پہ رہتا ہے، بڑی اچھی قراردادیں بھی کشمیر کے سلسلے میں پاس ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں یمن کا مسئلہ تھا، شام کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے نا، لیبیا کے معاملات ہیں، اور دوسرے معاملات ہیں جو اسلامی دنیا کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں۔ اور خاص طور پہ میں اس وقت آپ کو ایک پوائنٹ آؤٹ کروں گا کہ دیکھیے یہ یوکرین جنگ کے اندر بھی اسلامی دنیا کے جو ممالک ہیں ان کو ایک خاص اسٹانس لینا پڑا، انہوں نے لیکن تیل ایک بڑا اہم معاملہ ہے جس کی قیمتیں آپ دیکھو اوپر گئی پھر نیچے آئیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اگر وہ مل بیٹھ کے ایک جگہ آ جائیں اور وہ اس کو غور کریں، میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ اس وہ جو کانفرنس ہے اس کے شامل ہے، کیونکہ یہ یقینی بات ہے بین الاقوامی طاقتوں سے بھی اس کا تعلق ہے، تو کہاں تک یہ کر سکیں گے یہ مجھے نہیں معلوم۔ لیکن یہ کہ اس پس منظر میں اگر آپ دیکھیں، کیونکہ اصل میں تو اگر آپ دیکھیں کہ ہر چیز اوور شیڈو ہو گئی ہے یوکرین کی جنگ کی وجہ سے، جو روس نے جو حملہ کیا ہے یوکرین کے اوپر، ہر چیز اوور شیڈو ہو گئی ہے۔ تو بہرحال جو اسلامی دنیا کو جو مسائل کا کشمیر کا، پاکستان تو چاہے گا کہ اس میں اچھی قرارداد پہلے بھی پیش ہوتی رہی ہیں، انڈیا کو انہوں نے باقاعدہ تنبیہ بھی کی، بلکہ انڈیا میں جو مظلوم مسلمانوں کو جو ظلم ہوتا ہے اس کو بھی انہوں نے ہمیشہ کنڈیم کیا۔ یہ چیزیں جو ہیں یہ تو ایک کانسٹنٹ ایجنڈا اور یہ ضرور اس میں آئیں گی اور یہ پیش بھی ہوگی۔ جی مرزا صاحب، یہاں پر ایک چیز ہے کہ جو 9/11 کے بعد ہم نے دیکھا کہ مسلم ورلڈ میں جو اسلامی فوبیا کے حوالے سے جو ایک رجحان پیدا ہوا، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ عمران خان وزیر اعظم جو ہیں ہمارے، وہ بھی کافی اس کا تذکرہ گاہے بگاہے کرتے رہتے ہیں اور مختلف فورمز پہ انہوں نے بات اٹھائی ہے۔ آپ کی اس سے متعلق کیا رائے؟ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ اسلامیہ جو ہے یہ ایک بڑا مسئلہ ہے، اور خاص طور پہ ان مسلمانوں کو اس کا بہت زیادہ سامنا کرنا پڑتا ہے جو کہ ویسٹرن کنٹریز میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو وہ اس کا نشانہ بنتے ہیں۔ تو پاکستان کے وزیر اعظم نے اور پاکستان نے اس کو بڑا آپ نے دیکھا کہ 15 مارچ جو ہے وہ اسلامی فوبیا کے خلاف ایک دن بھی بنانے کا اعلان بھی کیا ہے۔ تو پاکستان یقینی بات ہے بات کو زیادہ فورسفلی لے گا، کریں گے، اس کے اندر بھی یہ بات سامنے آئے گی، اور یہ دور ہونا چاہیے مسلمان کے خلاف خواہ مخواہ کی نفرت، چاہے وہ کسی بنیاد کے اوپر بھی ہو، ان کے ساتھ تعصب کا برتاؤ ہونا خواہ مخواہ کا اگر یہ ہے کسی کے اندر، تو اس کو مطلب یہ ختم ہو بہت فوبیا کا، اور جو یہاں پر کیا جا رہا ہے وہ اس کا خیال ہے۔ جی مرزا صاحب، بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، پاکستان OIC کا بانی رکن ہونے کے ساتھ ہمیشہ اس فورم کا جو ہے پرجوش حامی رہا ہے۔ امید ہے کہ OIC کا یہ اجلاس رکن ممالک کے باہمی تعاون پر مبنی شراکت داری کو فروغ دینے کا باعث بنے گا۔ اجازت دیجیے، دیکھتے رہیے اور